हेलो व्यूवर्स, खुश आमदीद। अपलिफ्टिंग वुमेन्स पर हम आपको वेलकम करते हैं, जिसमें हम अपने व्यूवर्स के साथ अदाकारों की ऐसी मालूमात आपको बताते हैं जो आप पहले ना जानते हों। आज की इस वीडियो में हम 10 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट सनम बलोच आपसे शेयर करेंगे। इस वीडियो को देखने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सनम बलोच पाकिस्तान की एक जानी मानी अदाकारा हैं, जिन्होंने अपने करियर के आगाज़ एक सिंध चैनल के प्रोग्राम से किया। उनकी बड़ी बहन सबरीन हस्बानी भी एक बेहतरीन अदाकारा हैं। सनम की मासूमियत और भोला मिजाज ही उनका सबसे मुख्तलिफ बनाता है। आज हम सनम की ज़िंदगी पर बात करेंगे। सनम की शादी किन हालात में हुई, सनम किस हरकतों पर लोग हुए उनसे नाराज़, सनम की सोशल लाइफ, सनम की आवाज़ का राज, सनम की नेटवर्थ और बहुत कुछ। तो व्यूवर्स, शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और वीडियोस पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, सनम की शादी किससे हुई। अगर बात की जाए सनम बलोच की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में तो सनम की शादी 2013 में मशहूर और मारूफ गुलकार और सॉन्ग राइटर अब्दुल फरतुल्लाह से हुई। ये शादी सनम और अब्दुल्ला की पसंद की शादी बताई जाती है और इनकी पूरी शादी भी समा टीवी पर दिखाई गई। समा टीवी पर सनम मॉर्निंग शोज़ किया करती थी, जिसकी वजह से उनको मॉर्निंग शोज़ की क्वीन भी कहा जाता है। और उनको शादी पर समा टीवी ने सनम से उनकी मर्जी के साथ सनम और अब्दुल्ला की शादी को ऑन एयर देखा। सनम और अब्दुल्ला दोनों एक साथ काम किया करते थे और बहुत ही अच्छे दोस्त थे। उनका साथ काम करना जल्द ही एक दूसरे को पसंद करने का बाइस बना और कुछ ही वक्त में इन दोनों की पसंद की शादी हो गई। मगर बदकिस्मती से ये शादी ज़्यादा देर ना चल सकी और 2018 में इन दोनों में अलहदगी हो गई। 5 साल साथ रहने के बाद इनकी अलहदगी की वजह एक दूसरे को अच्छे से ना समझना और बच्चों का ना होना बताया जाता है। सनम एक शो में बात करते हुए कहती हैं कि अगर मुझे अपनी ज़िंदगी में से कुछ लम्हात निकालने का ऑप्शन होता तो मैं समा टीवी पर से अपनी शादी की वीडियो को हटा देती। नंबर 2, सनम की दूसरी शादी ने सबको हैरान कर दिया। जी तो व्यूवर्स, क्या आप जानते हैं कि सनम बलोच की दूसरी शादी हो चुकी है। 2018 में सनम बलोच ने कैप्टन सफरान नामी शख्स से मंगनी के बारे में एक इंटरव्यू पर इस बात की और इसके बाद सनम बलोच तो जैसे मीडिया से गायब ही हो गई, जिस पर उनके फैंस ने उनके इंस्टाग्राम अकाउंट पर बहुत ज़्यादा कमेंट किए कि सनम कहाँ चली गई हैं। सनम ने अपने मॉर्निंग शोज, सोशल मीडिया अकाउंट्स, ड्रामा पर आना छोड़ दिया और गुम ही हो गई। अचानक से 2020 में सनम ने अपनी बेटी के साथ अपनी इंस्टाग्राम पर तस्वीर शेयर की, जिसको देखकर सब हैरान रह गए क्योंकि किसी को भी उनकी दूसरी शादी का इल्म ना था। सनम ने अपने दूसरे शोहर के साथ कहीं पर भी अपनी कोई भी दूसरी शादी की पिक्चर्स अपलोड नहीं की थी। सनम के फैंस ने इनको दिल खोल कर दुआएं दी और अब सनम अपनी फैमिली के साथ कनाडा में रिहाइश पजीर हैं। नंबर 3, सनम के नज़दीक सक्सेस क्या है। सनम बहुत ही सादा मिजाज और नरम दिल की मालिक हैं और वो बताती हैं कि उनको किसी से भी पहले सॉरी करने में शर्म महसूस नहीं होती और अपनी इसी खुश अखलाकी की वजह से उनके फैंस की तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है। सनम से एक शो पर पूछा गया कि वो सक्सेस को कैसे बयान करेंगी तो उस पर हम सबके प्यारी और मासूम सनम ने जवाब दिया कि उन्होंने कभी भी सक्सेस की और फेम की चाह नहीं रखी और उन्होंने ये भी बताया कि वो सिर्फ अपने फैंस के लिए दिल से काम करती हैं और हर प्रोजेक्ट पर उनके फैंस इतना प्यार देते हैं कि अगले आने वाले हर प्रोजेक्ट के लिए दिल खोल कर और अच्छे से काम करती हूँ। और इसके साथ साथ सनम ने ये भी बताया कि इनको नाकामी का कोई भी डर नहीं है। जब तक आप नाकामी नहीं देखेंगे तो आप कामयाबी की सीढ़ी कैसे चढ़ पाएंगे। व्यूवर्स, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी वीडियोस एंजॉय कर रहे होंगे, तो हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए। इससे आगे हम आपको बताएंगे कि सनम की आवाज़ का मसला, सनम की कंट्रोवर्सी और बहुत कुछ आपसे शेयर। सनम ज़िंदगी को एक तोहफा समझती हैं और अपने फैंस को अपनी ज़िंदगी खुलकर जीने का पैगाम देती हैं। नंबर 4, सनम बलोच को अजीब सवाल पर लोगों का गुस्सा। व्यूवर, सनम बलोच ने काफ़ी साल तक मॉर्निंग शोज़ किए हैं और वो अपनी होस्टिंग की वजह से बहुत मशहूर हुई हैं। बाद में वो हम टीवीज़ और ARY के ड्रामास में भी नजर आई हैं। अपने मॉर्निंग शोज़ के वक्त सनम ने बहुत से मेहमानों को अपने शोज़ पर बुलाया। 2 साल पहले सनम बलोच ने आमिर लियाकत और उनकी दूसरी बीवी तुबा को भी अपने मॉर्निंग शो पर बुलाया और सनम बलोच ने आमिर लियाकत से सवाल किए। उनकी पहली बीवी ने उनकी दूसरी बीवी तुबा लियाकत को एक्सेप्ट क्यों नहीं किया। आपने ये निकाह ही किया है या कोई गुनाह किया है। सनम बलोच के इस सवाल पर देखने वालों ने काफ़ी गुस्से का इजहार किया और उनके इस सवाल पर आमिर लियाकत ने जवाब में कहा कि दीन पढ़ने और डिग्री के लिए दीन पढ़ने में बहुत फ़र्क है। इसके साथ साथ सनम ने एक और अदाकार फैसल को भी उनकी दूसरी बीवी के साथ शो पर इनवाइट किया और उनसे भी इसी तरह के कुछ सवालात पूछे, जिस पर लोगों ने काफ़ी गुस्से का इजहार किया। कुछ लोगों ने कहा कि सनम ने ये सवाल मॉर्निंग शो की रेटिंग की वजह से इस तरह पूछे, मगर इस पर भी सनम के फैंस ने सनम को डिफेंड किया और अपने प्यार से सनम की परेशानी में कमी की। नंबर 5, सनम के वालिदैन की अलहदगी। सनम अपने बचपन को एक धुंधली याद का नाम देती हैं। सनम का ताल्लुक सिंध से है और वो उनके 4 बहन भाई हैं, 2 बहनें और 2 भाई। जब सनम 3 साल की थी तो उनके वालिदैन की सेपरेशन हो गई थी।
وجہ یہ تھی کہ ان کے والدین ایک دوسرے کو سمجھ نہ سکے اور علیحدگی کا فیصلہ کر لیا۔ سپریشن کے بعد صنم اور ان کے 4 بہن بھائی ان کے والد نے اپنے پاس رکھ لیے، مگر ایک ماں اپنے بچوں سے دوری برداشت نہ کر سکی اور کورٹ کے ذریعے اپنے سب سے چھوٹے 2 بچے اپنے پاس رکھ لیے، جن میں ایک تو صنم اور دوسرا ان کا چھوٹا بھائی تھا۔ کچھ عرصہ بعد صنم کی ماں نے دوسری شادی کر لی اور اپنے بچوں کو پڑھایا لکھایا، اور پھر صنم کی ایک اور بہن آ گئی جو کہ ان کی اسٹیپ ڈیڈ کی بیٹی تھی۔ صنم اپنی سب سے چھوٹی بہن کو بے حد پیار کرتی تھی۔ وہ اپنے سبھی بہن بھائیوں کو بہت ہی پیار کرتی ہیں، وہ اپنے قریبی دوستوں کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز رکھتی ہیں، اور وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ میں جن لوگوں کے ساتھ کام کرتی ہوں میں ان سے بے حد محبت کرتی ہوں۔ ہو سکتا ہے میں شوٹنگ پر بھی غصہ کروں، لیکن ناراضگی کا بھی اظہار کروں، لیکن میں ان سے بہت محبت کرتی ہوں اور وہ سب میرے لیے بہت زیادہ اسپیشل ہیں۔ صنم کے زیادہ دوست نہیں ہیں، مگر جو ہیں وہ بہت اچھے ہیں اور انہیں اپنی جان سے بھی زیادہ پیارے ہیں۔ صنم اپنے والد کو بے حد یاد کیا کرتی تھی۔ ایک دن ہمت کر کے انہوں نے اپنے والد کو کال کی اور وہ بہت خوش ہوئے اور انہوں نے صنم کو ملنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ صنم کی والدہ نے ان پر کوئی اعتراض نہ کیا اور ان کو کہا کہ وہ آپ کے والد ہیں، ان سے ملنے سے میں آپ کو کبھی بھی نہیں روکوں گی، اور وہ کبھی جب بھی چاہیں وہ اپنے والد سے ملنے جا سکتے ہیں۔ نمبر 6، صنم کی ڈپریشن کی وجہ اور ان کی آواز پر ان کا اثر۔ ویورز، اسکرین پر خوش نظر آنے والی اداکاریں جو دوسروں کو اپنی معصومیت اور ایکٹنگ سے دیوانہ بنا لیتی ہیں، کیا اصل میں وہ بھی خوش ہوتی ہیں؟ ہر انسان اپنی زندگی میں کبھی نہ کبھی ایسے لمحات سے ضرور گزرتا ہے، اس کے لیے خوش رہنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ویورز، صنم نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ وہ بہت ہی سینسٹیو اور اپنی پرسنل لائف کو زیادہ ڈسکس کرنا پسند نہیں کرتی ہیں۔ صنم کی پہلی شادی ان کی پسند کی شادی تھی اور وہ عبداللہ سے بہت محبت کیا کرتی تھی، مگر شادی کے ختم ہونے کے بعد صنم بہت زیادہ ہرٹ ہوئیں اور وہ ڈپریشن میں چلی گئیں۔ اس پر مزید بات کرتے ہوئے یہ بھی انکشاف کیا کہ جب صنم سٹریس میں ہوئی تو ان کی آواز پر بھی سٹریس کے اثرات واضح ہوتے ہیں۔ وہ کوشش کرتی ہیں کہ جب وہ گھر سے باہر ہوں تو ایسی کوئی بات نہ ہو کہ جس سے ان کا ماضی ان کو یاد آئے۔ مزید صنم نے بتایا کہ جب ان کو سٹریس ہوتا ہے تو ان کو بہت زیادہ نیند آتی ہے اور میں سو جاتی ہوں، سونے کی وجہ سے ان کی آواز مزید بھاری ہو جاتی ہے۔ نمبر 7، صنم شوبیز میں کیوں اور کیسے آئیں؟ ویورز، صنم بلوچ کا تعلق سندھ کے ایک ایسے خاندان سے ہے جہاں پر شوبیز کے بارے میں سوچنا بھی گناہ سمجھا جاتا ہے۔ صنم کی والدہ ایک پڑھی لکھی عورت تھی اور انہوں نے ٹیچنگ بھی کی اور بینک میں بھی جاب کی اور اپنے بچوں کو پڑھایا لکھایا۔ صنم کے خاندان میں کسی کا شوبیز سے دور دور تک تعلق نہیں تھا۔ اسکول میں بھی صنم نے کبھی بھی کسی بھی شو میں حصہ نہیں لیا تھا کیونکہ ان کو شرم آتی تھی۔ ویورز، آپ کو یہ جان کے حیرانی ہوگی کہ صنم نے ایکٹنگ کرنے کا کبھی زندگی میں سوچا بھی نہیں تھا، بلکہ وہ تو بچپن سے ہی پائلٹ بننا چاہتی تھی اور اپنے خواب پورے کرنا چاہتی تھی، مگر ان کی ساس کی تکلیف کی وجہ سے وہ اپنے یہ خواب پورے نہ کر سکیں۔ صنم کی بڑی بہن صبرین ہسپانی ایکٹریس بننا چاہتی تھی اور انہوں نے اپنا کیریئر ہوسٹنگ سے شروع کیا اور صنم آڈینس میں بیٹھ کر ان کو دیکھتی اور تالیاں بجاتی تھی۔ وہاں پر صنم ایک ڈائریکٹر نے پوچھا کہ تم ایکٹنگ کیوں نہیں کرتی، جس پر صنم نے بتایا کہ مجھے شرم آتی ہے، مگر پھر صنم نے ایک سندھی چینل پر ہوسٹنگ سے کام کرنا شروع کیا جب وہ 15 سال کی تھی۔ ان کی ایکٹنگ کی فیلڈ میں لانے والے فہد مصطفیٰ تھے اور ان کے کہنے پر صنم نے ڈرامہ کلک پر بھی کام کیا جو کہ راتوں رات ہٹ ہو گیا۔ اس طرح وہ شوبیز میں آ گئیں۔ نمبر 8، صنم بلوچ ایسا کیا کرتی ہیں کہ ان کی جلد ہر وقت گلو کرتی ہے؟ ہم آپ کے ساتھ ان کی گلوئنگ سکن کے راز، ان کے انسٹاگرام اپڈیٹس بھی آپ سے شیئر کریں گے۔ جی ہاں ناظرین، معصوم اور بھولی بھالی سی صنم نیچرل چیزوں کو زیادہ استعمال کرنا پسند کرتی ہیں اور اپنے چاہنے والوں کو بھی یہی مشورہ دیتی ہیں کہ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ پانی پئیں اور اپنی سکن کو ہائیڈریٹ رکھیں۔ زندگی کے کام تو ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں، مگر اس میں سے اپنے لیے ٹائم نکالنا بہت ضروری ہے۔ صنم نے بتایا کہ گرمیوں میں ٹھنڈے پانی سے منہ دھونا اور پھر اس پر روز واٹر یعنی عرق گلاب لگانے سے سکن نکھر جاتی ہے۔ نمبر 9، کیا صنم اب ہم ڈراموں میں نظر نہیں آئیں گی؟ ویورز، صنم کے چاہنے والے اور ان کو دیکھنے والے صنم کی اکثر انسٹاگرام کی پکچرز کے نیچے پوچھتے ہیں کہ وہ ہم ڈراماز دوبارہ بنائیں گی یا نہیں اور وہ کس ڈرامے میں نظر آئیں گی، مگر اس حوالے سے صنم نے اپنے فینس کو کوئی جواب نہ دیا۔ شاید وہ اپنی زندگی میں کچھ مصروف ہیں اور اپنی بیٹی کو وقت دینا چاہ رہی ہیں۔ صنم کے انسٹاگرام پر چاہنے والوں کی تعداد دن بدن بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ ابھی بھی ان کے 1.4 ملین 1.4 ملین فالوورز ہیں جو ان کی ڈریسنگ سینس اور ان کی بیٹی کی تصاویر دیکھ کر خوش ہوتے ہیں اور ان کو بہت سی دعائیں بھی دیتے ہیں۔ صنم کی انسٹاگرام کی تصویریں دیکھ کر معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنی دوسری شادی میں بہت زیادہ خوش ہیں اور اپنی فیملی اور بچی کو ٹائم دے رہی ہیں۔ نمبر 10، ویورز، صنم اب تو بہت زیادہ ٹی وی پر نظر نہیں آتی، مگر کیا آپ جانتے ہیں کہ صنم پاکستان کے اداکاروں میں سے ہیں جو سب سے زیادہ پیمنٹ لینے والی اداکاریں ہیں۔ ان کی نیٹ ورتھ 5 سے 10 ملین تک بتائی جاتی ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ صنم جلد ہی ہم ٹی وی اسکرینز پر دوبارہ دیکھی جائیں گی۔ ناظرین، اپنے پسندیدہ اداکاروں کے بارے میں معلومات جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں۔ اللہ حافظ۔